स्टेट सेंटिनल में आपका स्वागत। मैं हूं रविंद्र सिंह। बर्निंग इशू जम्मू का, ऑथोराइज मॉडिफिकेशन, अनऑथोराइज मॉडिफिकेशन, इसी के बीच जम्मू परेशान है। और जाहिर सी बात है, कुछ गलतियां आप लोगों ने की है जिसको सुधारने की एक कोशिश की जा रही है। उसी पर आज हम चर्चा करेंगे और मैं यकीन से कह सकता हूं कि ये जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर हो रहा है, ये आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेशन का काम करेगा। शुक्रिया सर हमें वक्त देने के लिए। मेरे साथ हैं एसएसपी जम्मू ट्रैफिक फारूक कैसर साहब। कैसर साहब, फारूक साहब, सबसे पहला सवाल, जो बर्निंग इशू इस वक्त चल रहा है, आप जानते हो उसको। ये जो ऑर्डर आया डिप्टी कमिश्नर जम्मू साहब से, उनके ऑफिस से एक ऑर्डर निकलता है, आपको लगता है कि इस ऑर्डर के पीछे मंशा क्या थी? रेवेन्यू जनरेट करना या फिर अनऑथोराइज जो मॉडिफिकेशन है उसको रिमूव करना? सबसे पहले तो मॉडिफिकेशन गाड़ियों में जो करना है ये इलीगल है। एब्सोल्युटली, ये शुरू से इलीगल रहा है। इसमें कोई ऐसी नई बात नहीं है कि जो आज हुई और लोगों को पता नहीं है। तो वो सवाल अपनी जगह। दूसरा उसमें ये है कि हमने एक ड्राइव स्टार्ट की थी। उस ड्राइव, चूँकि अगर आप ट्रैफिक पुलिस सिटी जम्मू को अगर आप हमारी जो हम कारकर्दगी है उस पर नज़र रखते हैं थोड़ी बहुत, तो हम आलमोस्ट हर हफ्ते एक नई ड्राइव चलाते हैं। मेरे आके मुझे लगता है तकरीबन ये 5वीं ड्राइव है जिसमें हमने शुरुआत में जो थी वो हमने जो ये यूज़ ऑफ फिल्म्स हो रहा था उनके ख़िलाफ़ ड्राइव की। उसके बाद फिर जो यूनिफॉर्म्स जो नहीं पहन रहे थे लोग, नॉन वियरिंग ऑफ यूनिफॉर्म्स थे, उन पर ड्राइव शुरू की। फिर उसके बाद हमने जो है ये अभी ई रिक्शा जो था उन पे हमने स्टार्ट किया था। फिर बीच में उसको थोड़ी देर के लिए रोकना पड़ा क्योंकि वो कुछ नेगोशिएशंस जो हैं वो स्टार्ट हो गई। कुछ इश्यूज़ थे ई रिक्शा वालों के अपने, जिनको एड्रेस करने के लिए जो है हमने थोड़ी देर के लिए जो है उसको विद होल्ड कर दिया। और उसके साथ साथ फिर ये वाली जो हमारी ड्राइव है ये भी चली। तो हर ड्राइव के पीछे मकसद ये रहता है कि लोगों को उसका पता है कि वो गलत है, बट लोग स्टिल दे गो ऑन एंड दे डू वो करते जाते हैं। तो लोगों को उससे रोकना, जहाँ जहाँ हम साथ में अवेयरनेस भी क्रिएट होती है वहीं साथ साथ इन्फोर्समेंट जो है वो वाला पार्ट भी होता है। फारूक साहब, मेरा सवाल इस पर बेस्ड था। मैंने ये सवाल क्यों पूछा कि रेवेन्यू जनरेट करना मकसद था या फिर अनऑथोराइज मॉडिफिकेशन को हटाना? कारण ये था, एकदम से ऑर्डर आया और उस ऑर्डर में लिखा गया था कि आफ्टरनून के बाद ये इम्प्लीमेंट हो गया है। आपको नहीं लगता जिन लोगों ने अनऑथोराइज मॉडिफिकेशन करवाई थी उनको एक मौका देना चाहिए था? 1 हफ्ता, 10 दिन, 1 महीना। इस टाइम के बाद अगर कोई भी गाड़ी दिखेगी उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई, मोटा चालान या फिर गाड़ी सीज हो जाएगी। आपने उनको मौका ही नहीं दिया। और दूसरी बात जो उस ऑर्डर में कही गई, दूसरी बात, इससे पहले हम जाएं, जो थार का इंसिडेंट हुआ था उसके बाद ये सब कुछ शुरू हुआ, उससे पहले कोई नहीं पूछ रहा था। कभी कभी इक्का दुक्का गाड़ी को पकड़ लिया तो पकड़ लिया, लेकिन जिस तरह से अभी जम्मू कश्मीर पुलिस जो अलर्ट हुई है अनऑथराइज मॉडिफिकेशन को लेकर, वो लोगों की आंखें खुल गई। तो आपको लगता नहीं एक मौका देना चाहिए था, वक्त देना चाहिए था? 10 दिन, 5 दिन, 4 दिन? पहला तो जो आपने कहा कि अचानक से ये हुआ, वैसा नहीं होता है। ट्रैफिक पुलिस में जो एनफोर्समेंट का काम वो लगातार चलता रहता है। इट इज़ एन अनएंडिंग दैट प्रोसेस जो हम चला के रखते हैं। साथ साथ जब जो ड्राइव शुरू की जाती है तो जाहिर है चूँकि एक स्पेशल ड्राइव शुरू की गई है तो उन दिनों ज़्यादा काम उसी ड्राइव पे किया जाएगा। अगर आपने जो है वो ड्राइव शुरू की अगेंस्ट यूज़ ऑफ फिल्म्स, तो आपको उस हफ्ते में सारा जो आपका जो आपकी कंसंट्रेशन होगी वो आपकी उस तरफ हो जाएगी। सिमिलरली जब आपने यूनिफॉर्म्स पे स्टार्ट करोगे तो उस तरफ हो जाएगी। ये ड्राइव चूँकि थी अगेंस्ट दिस मॉडिफाइड व्हीकल्स, तो सारी कंसंट्रेशन इन पे आ गई। इसका मतलब कि कुछ वक्त ऐसा बीच में आएगा, इस मॉडिफिकेशन को बुला दिया जाएगा, फिर से किसी और ड्राइव पे चले जाएंगे? मैंने आपको अर्ज किया, जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि हमारे you can't do all the things all the time, but certainly you can do some things all the time. So this is how we do it. अभी हम इस ड्राइव पे काम कर रहे हैं तो इस पे भी करेंगे, साथ में बाकी वाले भी करते रहेंगे। मैं समझता हूं कि ये सवाल जो मैंने आपसे पूछा था ये एडमिनिस्ट्रेशन का फैसला है, आप तो सिर्फ एग्जीक्यूट कर रहे हो इसको, मैं उस बात को समझता हूं, लेकिन एज ए पर्सन आपको लगता है कि ये वक्त होना चाहिए था? नहीं, मुझे नहीं लगता। मुझे नहीं लगता। उसका रीज़न ये है कि सभी को पता है कि जो मॉडिफिकेशंस उन्होंने कर रखी हैं वो गलत हैं। तो अभी भी अगर आप ये देख के चलें कि हमने पिछले 1 हफ्ते में या 5 दिन में हमने 109 गाड़ियां जो हैं वो हमने की है सीज। इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ 109 गाड़ियां हैं जम्मू के अंदर जो मॉडिफाइड है, गाड़ियां बहुत ज़्यादा हैं।
یہ ان میں سے کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ سیز ہوئی ہے. تو یہ ایک ان اینڈنگ پروسیس ہے. یہ کاروائی ابھی آگے بھی چلے گی اور لوگوں کو سفیشینٹ ٹائم مل گیا ہے. انفیکٹ جب سے ڈرائیو سٹارٹ ہوئی ہے, ہم نے ڈرائیو شروع کرتے ہی پہلے دن, دوسرے دن, تیسرے دن, اگر آپ ہمارے سوشل میڈیا کے جو ہینڈلز ہیں اگر آپ ان پہ جائیں گے, آپ کو ہر دن کی پرفارمنس دکھائی گئی ہے اور ساتھ میں نیچے ایک نوٹ لکھا گیا ہے کہ آپ یہ جو ماڈیفکیشنز ہیں ان کو آپ بند کر دیجئے. تو ایسا نہیں ہے کہ لوگوں کو ساتھ ساتھ آج تقریباً ایک ہفتے سے لوگوں کو اتنا تو پتا ہے کہ شہر کے اندر جو ہے جو یہ ماڈیفائڈ وہیکلز ہیں ان کو لے کے ایک ڈرائیو چل رہی ہے اور ہمیں اس سے بچنا ہے. بچنے کا موقع نہیں ہے, نہیں مطلب موقع تو ہے ہی نہیں بچنے کا. میری بچنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ ابھی نکل جائیں. میرا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم سب مل کے اس ماڈیفائڈ جو وہیکلز کا یہ جو ایک مصیبت بنی ہوئی ہے اگر ہم اس سے نجات پائیں گے تو ڈیفینیٹلی ہم سب جو ہیں وی ول کنٹریبیوٹ ٹو اے سیف ڈرائیونگ انوائرمنٹ ان جموں. ٹھیک ہے, بالکل صحیح سر. دوسرا سوال یہ رہے گا کہ اب یہ سمجھنا ہوگا, کیونکہ یہ تو پبلک ڈومین میں آیا ہی نہیں. پبلک ڈومین میں یہ آیا آتھورائز ماڈیفیکیشن, ان آتھورائز ماڈیفیکیشن, کیونکہ موٹر وہیکل ایکٹ بھی کچھ پرسنٹ ماڈیفیکیشن کی اجازت دیتا ہے. اب اس کو ڈیفرینشیٹ کیسے کریں گے؟ آپ کو نہیں لگتا سر پہلے لوگوں کو اویئر کرنا چاہیے تھا کہ دس از دا ان آتھورائز ماڈیفیکیشن اور دس از آتھورائز؟ وہ ان کو پتہ ہی نہیں, یا پھر آپ کے جو سڑک پہ کھڑے ہیں آپ کے آفیسر, ان کے ہاتھ میں ایک پرچہ ہو, ہم جیسے لوگ اس کو پبلک ڈومین میں ڈالیں, لوگوں تک پہنچائیں, وہ ایک اسپیسیفک سامنے تصویریں آ جائیں. آج بھی کچھ لوگ اس بات کو لے کر کنفیوز ہیں کہ میری گاڑی میں الائی ہونا کتنا چاہیے, ان کو یہ بھی نہیں پتا. تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ چھوٹی موٹی جو ماڈیفیکیشنز ہیں جن کو لے کے گاڑی کے بیسک سٹرکچر کے اوپر یا جو اس کے گاڑی کے مطلب جو اس کے پارٹیکولرز آر سی میں دیے گئے ہیں, اگر ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں ہوتی ہے تو وہ جو ہیں وہ گاڑیوں ان کو کوئی دیکھ نہیں رہا ہے. اگر ہم اس پہ جاتے تو صرف 109 گاڑیاں نہیں سیز ہوتی, کئی ہزاروں گاڑیاں سیز ہوتی. اگر صرف 109 گاڑیاں سیز ہوئی ہیں تو مطلب یہ وہ گاڑیاں ہیں جن میں میجر کائنڈز آف ماڈیفکیشنز جو ہیں وہ کی گئی ہیں, جس سے گاڑی کا بیسک اسٹرکچر یعنی اس کا بیلنس, اس کا ویٹ, اس کے ٹائر کا سائز, جو چیزیں جو ہیں وہ ایکسیڈنٹ پرون بناتی ہیں کسی گاڑی کو, وہ چینج کی گئی ہیں. ان کے خلاف کارروائی جو ہے وہ کی گئی ہے. جیسا آپ نے کہا کہ اس میں اویئرنیس ہونی چاہیے تو ڈیفینیٹلی ہونی چاہیے. آئی ایم ود یو آن دس. یہ جو ابھی آپ ایک انٹرویو کر رہے ہیں میرا, یہ بھی ایک پارٹ ہے اسی اویئرنیس کا, اینڈ آئی ایم شیور دس ول گو اے لانگ وے ان کریٹنگ دیٹ اویئرنیس امانگ دی پیپل. بٹ دین ہم اویئرنیس بھی کریٹ کریں گے, ہم اپنا کام بھی ساتھ میں کریں گے, تو اویئرنیس اینڈ انفورسمنٹ بوتھ ول گو ٹوگیدر. فاروق صاحب, مجھے نہیں پتا کہ جو سوال میں اب نیکسٹ آپ سے پوچھنے جا رہا ہوں, پتہ نہیں آپ کو اس کے بارے میں نالج ہوگا نہیں, کیونکہ یہ ریلیٹڈ ہے گاڑیوں کے ریلیٹڈ. آپ تو لا اور آرڈر کو مینٹین کرنا ہے, وہ سب چیزیں, پھر بھی میں سوال پوچھ لیتا ہوں. ایک گاڑی کے اندر الائی آتا ہے 16 انچ کا ٹائر لگا ہے, ہم ایک ایگزامپل سیٹ کرتے ہیں, اور الائی بھی اتنی کیپیسٹی کا ہے. وہ آدمی کہتا ہے کہ یہ الائی مجھے پسند نہیں, کمپنی کا ہی ہے, مجھے پسند نہیں, مجھے 16 انچ کا باہر سے ڈلوانا ہے, سائز ڈائمینشن وہی رہے گا, کیا وہ آتھورائز اس میں آئے گا؟ سیریسلی مجھے اس کا نہیں پتا ہے. آئی ول نیڈ ٹو گو بیک, مجھے ایک بار اس کا چیک کرنا پڑے گا, دین اونلی آئی ول بی ایبل ٹو. سر تو پلیز, شکریہ, آپ نے بڑے ایمانداری سے اس کا جواب دیا, میں تھینک فل ہوں آپ کا. لیکن جہاں تک میری نالج ہے یہ آتھورائز میں آتا ہے, کیونکہ جو کمپنی الائی بناتی ہیں وہ سینٹرل گورنمنٹ سے اپروو ہوتی ہیں, وہ جی ایس ٹی اپنے سارے ٹیکس کلیئر کرنے کے بعد مارکیٹ میں اپنا پروڈکٹ لاتے ہیں. اگر یہ اپرووڈ ہوگا تو وی ول ڈیفینیٹلی ہم آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے اور شیئر کریں گے. یہی سوال جنتا نے مجھے کہا کہ ایس پی صاحب کو ضرور پوچھنا, اگر ان کے منہ سے یہ شبد نکل جائیں گے اور سڑک پہ کھڑا آفیسر کو اویئرنیس آ جائے گی, وہ لوگوں کو پریشان نہیں کرے گا. ہمارے آفیسرز کو کافی اویئرنیس ہے. میں نے آپ کو ویسے جو پہلے کہا کہ صرف 109 گاڑیاں سیز ہوئیں, یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ ہمارے لوگ بہت ہاتھ کھینچ کے رکھے ہوئے ہیں. اگر وہ ایکچوئل میں جتنے بھی ماڈیفائڈ وہیکلز ہیں اگر وہ ان کے خلاف شروع ہو جائیں گے تو آدھے شہر کی گاڑیاں سیز ہو جائیں گی. جتنی زیادہ ماڈیفکیشنز ہیں یہ آپ بھی جانتے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں. جی یہ میں بھی جانتا ہوں. لیکن ہم لوگ, ہماری کوشش, ہم کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہتے, ہم کسی کو ہیرس نہیں کرنا چاہتے. ہمارا صرف یہ ہے کہ ایک اویئرنیس کریٹ ہو اور ایک سیف انوائرمنٹ جو ہے وہ بنے. اس میں ہماری کوشش ہے اور اس میں سیزر جو ہے وہ اس کا ایک پارٹ ہے اور ایک ڈیٹرنٹ ہے. ایبسلیوٹلی. بہت انفارمیٹیو ویڈیو جا رہی ہے سر, جو لوگ اس وقت آپ کو سن رہے ہیں. ایک سوال اور ہے سر, جس نے کچھ ماڈیفکیشن کروائی ہے لیکن اس کا ٹائر جو ہے باڈی سے باہر نہیں ہے, باڈی کے برابر ہے یا اندر ہے, اس کے لیے کیا؟ ماڈیفکیشن جو بھی اس کی بیسک سٹرکچر کو چینج کرے گی, دیٹ ول ناٹ بی الاؤڈ, ایز سمپل ایز دیٹ.
जो गाड़ी कहाँ, जो गाड़ी की जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में जो पार्टिकुलर्स दिए गए हैं, अगर वो छेड़खानी हो जाती है उनके साथ, दैट बिकम्स ए मॉडिफिकेशन एंड विच विल नॉट बी अलाउड। और सर एक सवाल और है कि यहाँ पर हमने मोटर व्हीकल एक्ट को हमने स्टडी किया है, उसमें बताया गया है कि जो मेन विंड स्क्रीन है उसमें 80% तक ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, और जो साइड 70%, और जो साइड में है उसमें शायद 50%। तो सर आपके पास ऐसा क्या आपका ऑफिसर चेक करता है, वो फिल्म देखकर चालान कर देता है, तो उसमें क्या क्या क्लियरेंस है उसमें? हमारे पास बाकायदा उसमें टिंट मीटर्स लगे हुए हैं, हाँ वी हैव दोस्त, जिससे हम उनका वो जो विजिबिलिटी है वो चेक करते हैं। और अदरवाइज भी अगर आपने एक फिल्म लगा रखी है, आप मुझे मार्केट में एक ऐसी गाड़ी बता दीजिए जिसके विंड स्क्रीन के ऊपर टिंट नहीं लगा हुआ, थोड़ा सा हर एक गाड़ी में लगा है, और वो हम अलाउ इसीलिए कर रहे हैं कि हमको वहाँ 70% विजिबिलिटी रखनी है, 30% तक हम लोग अलाउ करते हैं। सिमिलरली जो आपके जो ये विंडोज़ हैं, इन पे 50% विजिबिलिटी होनी चाहिए, इसीलिए वो अलाउ किया जाता है। अभी हमने लास्ट टाइम जो मेटाडोर्स के खिलाफ, नॉट एग्जैक्टली मेटाडोर्स, जितनी भी कमर्शियल गाड़ियां हैं उनके खिलाफ हमने एक अभियान शुरू किया था। उनमें मेन शिकायत ये थी कि स्टिकर लगे हुए थे। हमने उनको यही बोला कि आप जो टॉप वाला है वहां पे आप लगा लीजिए ताकि धूप से बचा जा सके। वो जो 50% का जो रेशो है वो आप ऊपर टॉप पे लगा लीजिए, लेकिन जो नीचे वाला जो पोर्शन है 50%, उसको छोड़ दीजिए। उसके पीछे लॉजिक इतना है कि गाड़ी जब कहीं से गुजरे तो उसको बाहर से लोग अंदर देख पाएं, क्योंकि एक पब्लिक सर्विस व्हीकल है, उसमें विजिबिलिटी एक इम्पॉर्टेंट बात है। बहुत सारे क्राइम्स जो हैं छोटे मोटे जो कि उसके अंदर होते हैं गाड़ियों के अंदर, वो इससे रुक जाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं कैमरा जो है वो उनको पकड़ेगा। तो ये जो इशू है विजिबिलिटी का, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक सेफ सिटी प्रोजेक्ट है, उसका एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। एब्सोल्युटली सर, एब्सोल्युटली। एक सवाल और है जो मुझे नहीं पता कि ये सवाल मुझे फिर आपसे पूछना चाहिए या नहीं, आप इसके लिए आंसरेबल हो भी है या नहीं। सवाल ये है कि उस ऑर्डर में लिखा था कि कोई भी दुकानदार, कोई भी बिजनेसमैन अनऑथराइज मॉडिफिकेशन के सामान को स्टोर नहीं कर सकता, अपने पास रख नहीं सकता। सर अब सवाल ये है कि जिसने लाखों रुपए का सामान अंदर रखा हुआ है वो क्या करे उसको, अब कहाँ छोड़े उसको? अब हमारे पास एक ऑर्डर आता है और हम उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, हमारा सिर्फ उतना सा रोल है। अगर लेकिन हैविंग सेड दिस, आई मस्ट टेल यू कि अगर उसमें किसी के कोई जेन्युइन ग्रीवियंसेस हैं, वो जा सकते हैं, डीसी साहब बैठे हुए हैं, उनका दरवाज़ा खुला है 24 घंटे, उनसे बात कर सकते हैं। हमारे पास आना चाहें हमारे पास आ सकते हैं, हम उनकी मीटिंग करवा देंगे। कोई ऐसा नहीं है कि हमने कोई बीच का रास्ता निकल सकता है। बीच के रास्ते से मुराद है कि रास्ता कानूनी होगा, रास्ता कानूनी होगा, जो कानून कहता है वही होगा। हाँ, लेकिन अगर उसमें कहीं उनके कुछ जो उनके एप्रीहेंशंस हैं या अगर उनके जो जेन्युइन कंसर्न्स हैं, अगर वो एड्रेस होते हैं, तो आई वुड बी द I would be the happiest person to do that. Appreciate sir, appreciate। आपका ये आंसर बाकमाल था, उन लोगों को तसल्ली ज़रूर हुई होगी। अब सवाल ये है कि जो उनके पास सामान पड़ा हुआ है, ये सवाल मैं ज़रूर डिप्टी कमिश्नर साहब से पूछता अगर मुझे मौका मिला उनके पास जाने का। जो सामान उनके पास पड़ा है, सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव्ड कंपनी ने बनाया है, जीएसटी काट कर पक्के बिल के साथ टैक्स पे कर कर उनकी दुकान तक पहुंचा है, सभी बॉर्डर क्रॉस कर कर उनके पास पहुंचा है। तो मुझे समझ नहीं आता कि अगर मैन्युफैक्चरर बना रहा है, फैक्ट्री में बन रहा है, ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ट्रेडिंग चल रही है, तो इस तरह की जो बीच में बैरिकेड आ रहे हैं, आप उसको कैसे डिस्क्राइब करोगे? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स जो हैं वो अपने अपने इलाके में, उस इलाके में लॉ एंड ऑर्डर, सेफ्टी, सिक्योरिटी, उसको लेकर वो जो है वो अथोराइज्ड हैं, वो ऑर्डर इशू कर सकते हैं, लोकलाइज्ड भी। तो ये डीसी साहब उनका एक बहुत एक जेन्युइन और एक लेजिटिमेट ऑर्डर है जो उन्होंने इशू किया है। और अगर आपको उसमें कोई इश्यूज हैं, आपसे मुराद लोगों को है, किसी को भी इश्यूज अगर हैं, तो प्लीज़ फील फ्री टू गो टू हिम एंड उनको एड्रेस किया जा सकता है। अपने ग्रीवेंसेस उसके साथ शेयर कर सकते हैं, तो कोई रास्ता निकल जाए। मैं जानता हूं सर, जो सवाल मैंने आपसे पूछे आप एग्जीक्यूट करने वाले हो, आप ये आपके लिए सवाल नहीं थे, फिर भी हालांकि ये जो ऑर्डर है ये भी हमारी ही जो फीडबैक है उस पर डीसी साहब ने दिया है। हम ही ने उनको फीडबैक दी थी कि इस तरह से शॉप्स जो है वो चल रही हैं, जो खुलेआम जो है वो गाड़ियों में जो है वो मॉडिफिकेशन कर रहे हैं। फारूक साहब, फिर आपको लगा नहीं था कि इसको रोकना चाहिए? मुझे नहीं लगा।
مجھے تھوڑا نہیں وقت دینا چاہیے. نہیں, مجھے نہیں لگا, کیونکہ دن دھڑلے میں یہ کام ہو رہے ہیں اور لوگوں کی جو زندگیاں ہیں وہ خطرے میں پڑ رہی ہیں. میرے لیے زیادہ ضروری یہ ہے کہ میں جو جموں کے لوگوں کو ایک بہتر ڈرائیونگ انوائرمنٹ دوں, اور ساتھ ساتھ جو لوگوں کی جو زندگیاں ہیں وہ جہاں تک پاسبل ہو, جتنا میرے ہاتھ میں ہے میں ان کو بچا سکوں. لیکن ایک بہت بڑا آنکڑا ہے جو اس کی زد میں آئے گا, جو اس سے پریشان. میرا مینڈیٹ سر, مائی ڈیئر سر, صرف ہے لوگوں کی زندگیاں بچانا روڈ پہ. I will work under my mandate, I will work within my mandate, and that's I'm doing. اگر ایک آخری سوال سر, اگر اس آرڈر میں کچھ امینڈ ہوتا ہے, اگر اس آرڈر میں آگے یہ امینڈ ہوتا ہے کہ 1 ہفتہ, 10 دن, 15 دن, 20 دن دیے جاتے ہیں, اس کے بعد سپیئر نہیں کیا جائے گا, یہ 20 دن میں اپنے آپ کو سدھار لو, آپ کو لگتا ہے کہ یہ امینڈ ہونا چاہیے؟ مجھے نہیں لگتا. میں نے آپ کو پہلے ہی عرض کیا کہ یہاں پہ لوگوں کی زندگیوں کا معاملہ ہے, جہاں پہ ان کا روزگار جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے, جو انلیگل طریقے سے کما رہے ہیں. بائی دا وے, اگر آپ ایسا سامان جو ماڈیفیکیشنز کے لیے استعمال ہو رہا ہے جو آپ کو پتہ ہے غلط ہے, تو وہ غلط ہے, ان کو نہیں کرنا چاہیے. جسٹ بیکاز کہ وہ اس کو کچھ عرصے سے کر رہے ہیں تو اس سے مطلب یہ نہیں کہ وہ لیگل ہو جائے گا, وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے. اور پھر اگر اس پہ جو ہے اس کی وجہ سے جو ہمارے انوسنٹ لوگ ہیں, نہ صرف چلانے والے بلکہ جو سڑک کے اوپر پیدل چل رہے ہیں, اگر ان کی لائف جو ہیں وہ خطرے میں پڑتی ہیں, تو دیٹ وڈ بی مائی ٹاپ موسٹ پرائیورٹی. گاڑیاں سیز ہو گئی, اب نیکسٹ کیا ہے؟ وہ کورٹ میں جائیں گے, ریلیز کروائیں گے, تو موڈیفیکیشن آگے پروسیس کیا ہے؟ گاڑی ویسے واپس ملے گی؟ آنریبل کورٹ نے بھی اس پہ بڑا سیریس ویو لیا ہے. ابھی جو ہم نے جتنی گاڑیاں سیز کی ہیں ان میں سے جس گاڑی کے بھی ریلیز آرڈرز آ رہے ہیں, آنریبل کورٹ جو ہے وہ اس میں ایک آرڈر کر رہی ہے کہ جتنے بھی اس میں ایکسیسریز لگی ہیں ان کو ریموو کر کے جو ہے وہ وہاں جو ہمارا مال خانہ ہے وہاں پہ جمع کرایا جائے اور ایک کمپلائنس رپورٹ کورٹ کو سبمٹ کی جائے. تو وہ جو ہے وہ اس کا ایک پروسیجر ہے قانونی. ہم گاڑی سیز کریں گے, کورٹ میں اپلائی کیجئے, وہاں سے ریلیز آرڈر لائیے اور ہم گاڑی کو ریلیز کریں گے. اور سر کیا کہنا چاہو گے ان لوگوں کے لیے آخر میں جو دکاندار اس بزنس میں لمبے سمے سے, ان کے لیے آپ کا کیا مشورہ رہے گا؟ میں سبھی جموں کے لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آؤ اکٹھے ہو کر مل کر جموں کو ایک سیف شہر بنائیں. شکریہ صاحب, بہت بہت شکریہ. میرے ساتھ تھے فاروق صاحب, SSP ٹریفک جموں. مجھے لگتا ہے یہ ویڈیو بہت انفارمیٹیو تھا اور جموں ایسے ہی انٹرویو کا انتظار بھی کر رہا ہوگا. بہت سی چیزیں آپ کو اس سے کلیئر ہو گئی ہوں گی. شبھم کمار کے ساتھ روندر سنگھ, دا اسٹیٹ سینٹینل کے لیے.